सरगोदा में सैयद-उश-शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और उनके भाई हज़रत गाजी अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के जश्न वलादत के सिलसिले में तकरीबात मुनक्किद हुई। इमाम आली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत अब्बास की यौम विलादत के सिलसिले में एक तकरीब मरकजी इमाम बारगाह ब्लॉक नंबर 7 में मुनक्किद हुई। इस मौके पर अल्लामा सजाद हुसैन, अल्लामा अमीर हुसैन, शफकत हुसैन शाह, नसीम अब्बास बलोच और दीगर मुकर्ररीन ने उनकी हयात तय्यबा पर रोशनी डालते हुए इस्लाम के लिए उनकी इस अजीम कुर्बानी को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि सैयद-उश-शुहदा हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला की अजीम कुर्बानी हमारे लिए मशअल राह है, जो हमें सब्र और इस्तकामत का दर्स और जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ डट जाने का सबक देती हैं। तकरीब के इख्तिताम पर केक काटा गया। लिया में टायरों को पंक्चर लगाने वाला शख्स छुरी से इंसानों के ऑपरेशन करने लगा, जिसकी वजह से कई अफराद की हालत खराब हो गई। लिया के नवाही इलाके रियाजाबाद के गुलाम मुस्तफा उर्फ पीर पठान का दावा है कि वो छुरी के जरिए गुर्दों से पथरी निकाल सकता है और कैंसर समेत तमाम बीमारियों का इलाज कर सकता है। ये पीर मरीज देखने की फीस 20 रुपए जबकि ऑपरेशन के लिए 1000 रुपए वसूल करता है। छुरियों से लगाए जाने वाले घाव की वजह से कई अफराद बुरी तरह जख्मी हुए। अहले इलाका का कहना है कि पीर पठान 2.5 साल पहले साइकिलों को पंक्चर लगाता था। उसके खिलाफ कई दफा थाने में दरखास्त दी गई, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। और नाज़रीन, पंजाब के बाद अब आपको लिए चलते हैं सरजमीने गिलगित बल्तिस्तान की जानिब और देखते हैं इलाके की अहम खबरें और रिपोर्ट्स क्या हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने कहा है कि हम खून का आखिरी कतरा तक बहा देंगे मगर पाकिस्तान पर आंच नहीं आने देंगे। स्कर्दू में प्रेस कॉन्फ्रेंस और जलसा आम से खिताब करते हुए वज़ीर दाखिला का कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी इत्तेहाद के जरिए तालिबान पर पाकिस्तान की सरजमीन तंग करती है और अवाम की ताकत से ही दहशतगर्दी को जड़ से खत्म करेंगे। उन्होंने कहा कि बल्तिस्तान का अमन पूरे मुल्क के लिए रोल मॉडल है। स्कर्दू एयरपोर्ट से बहुत जल्द बैनुल-अक़वामी परवाजें चलाई जाएंगी, जिससे सयाहत का शोबा तरक्की पाएगा। वज़ीर दाखिला ने कहा कि हम सदर आसिफ अली जरदारी की क़यादत में शहीद बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को लेकर खुशहाल पाकिस्तान की जानिब गामजन है। मुल्क में हकीकी जमहूरियत के लिए अमली कुर्बानियां हमने दी हैं, जबकि दूसरों ने सिर्फ अच्छे वक्तों में जमहूरियत का राग अलापने के सिवा कुछ नहीं किया। वज़ीर दाखिला ने गिलगित बल्तिस्तान से FC और रेंजर्स की बतदरीज वापसी का ऐलान करते हुए कहा कि सूबाई हुकूमत की रजामंदी और मुकामी फोर्सेस की तरबियत मुकम्मल होने के बाद इलाके से FC और रेंजर्स का मुकम्मल इनखला किया जाएगा। जलसे से खिताब करते हुए वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने कहा कि हमने 1 साल से भी कम वक्त में इंतखाबी वादे पूरे कर दिए। अगले 4 सालों में गिलगित बल्तिस्तान में मजीद इनकलाबी तब्दीलियां लाएंगे। वजीर दाखिला रहमान मलिक ने NA स्काउट्स के जवानों से मुलाकात के दौरान स्काउट्स का नाम तब्दील करके GB स्काउट्स रखने का ऐलान किया। उन्होंने स्कर्दू में कंप्यूटराइज्ड पासपोर्ट ऑफिस और खवातीन के लिए नादरा सेंटर का भी इफ्तिताह किया। स्कर्दू देवसाई रोड के खुल जाने के बाद पिछले 9 माह से मुनक़ते 35 देहात पर मुश्तमिल बालाई सरहदी इलाका गोलथरी का स्कर्दू से जमीनी राब्ता बहाल हो गया है। खिलाफ मामूल इस बार सर्दियां लंबी होने की वजह से जमीनी रास्ते की बहाली में 1 माह की ताखीर हो गई, जिससे जहां बालाई इलाकों के अवाम को खुराक और अद्वियात की किल्लत जैसे मसाइल का सामना करना पड़ा, वहीं जून के महीने में अंदरूनी मुल्क से आने वाले गर्मी और लोड शेडिंग के सताए हुए सैकड़ों सयाह देवसाई की सर्द हवाओं और महसूर कुन नजारों से लुत्फानंदोज होने की ख्वाहिश पूरी हुए बगैर वापस चले गए। नवंबर में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी के साथ ही ट्रैफिक के लिए बंद हो जाने वाले स्कर्दू देवसाई रोड के 35 किलोमीटर हिस्से पर मौजूद बर्फानी तोदों को हटाने में महकमा तामीरात आमा को तकरीबन 1 माह का अरसा लगा और 9 जुलाई को देवसाई रोड के बहाल होते ही गोलथरी से पहला काफिला स्कर्दू पहुंच गया, जबकि मुल्क के दीगर गर्म इलाकों से आए हुए सयाह भी देवसाई पहुंचना शुरू हो गए। गिलगित बल्तिस्तान के बाद अब आपको लिए चलते हैं जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर की जानिब और देखते हैं कि वहाँ से क्या खबरें और रिपोर्ट्स मेरी धरती मेरी दुनिया के लिए आज मौसूल हुई हैं। मैं इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के नवाई कस्बे चिनारी में मौजूद हूँ, जहाँ की बहमद रायशी शुफ्ता सलीम ने माजूरी को अपने मामलाते जिंदगी में रुकावट बनने नहीं दिया। 8 अक्टूबर 2005 के होलनाक ज़लज़ले की मुतासा 21 साला शगुफ्ता ने माजूर होने के बावजूद अपनी मदद आप के तहत रियासत के दूर अफ्तादा इलाकों में बच्चों और ख्वातीन के लिए तालीम बालगा का मरकज़ अपने ही घर में कायम किया। दोनों टांगों से महरूम व्हील चेयर पर चलने वाली शगुफ्ता बावर्ची खाने से लेकर कपड़ों की सिलाई तक घर के सारे काम खुद करती है। वो सुबह के वक्त गांव के गरीब और नादार बच्चों को पढ़ाती हैं और उसके बाद बालग ख्वातीन इनसे बुनियादी तालीम और दीनी उलूम सीखने आती हैं। कमर के 5 बड़े ऑपरेशन करवाने के दौरान शगुफ्ता ने FA तक तालीम हासिल की और अब वो इल्म की रोशनी से गांव के दीगर घरानों को भी मुनव्वर करना चाहती है। अगरचे ज़िलज़िला ज़दा इलाकों में माजूर अफराद के इलाज और बहाली के लिए कायम सरकारी और गैर सरकारी अदारों ने करोड़ों रुपए खर्च करने का दावा किया है, लेकिन शगुफ्ता की बहाली के लिए किसी ने कोई मदद नहीं की।
حکومت کی طرف سے آج تک ہمیں کوئی ایسی امداد ملی نہیں ہے۔ تاہم مایوس ہونے کے بجائے حالات کے آگے سینہ سپر شگفتہ کا کہنا ہے کہ زندگی مسلسل جدوجہد کرنے اور دوسروں کے کام آنے کا نام ہے۔ اس کی شدید خواہش ہے کہ وہ مستقبل میں علاقے کی معذور خواتین کو تعلیم اور ہنر کے ذریعے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے قابل بنائے۔ باہمت شگفتہ ہی ہمارے معاشرے کی اصل رول ماڈل ہے، جن کی حوصلہ افزائی سے ہم باوقار قوم کا رتبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد نوید کے ساتھ اورنگزیب جرال، دنیا نیوز، چناری، آزاد کشمیر۔ پروگرام کے آخر میں آپ کو لیے چلتے ہیں اسلام آباد اور نظر ڈالیں گے وفاق کی چند اہم خبروں اور رپورٹس پر۔ پانی کے بغیر زندگی ممکن نہیں، مگر جب یہ لاکھوں جراثیم سے آلودہ ہو تو یہی حیات بخش پانی خطرناک بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ ہر گزرتے سال میں پاکستان میں پینے کے پانی کی حالت ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان میں شہریوں کی اکثریت پینے کے پانی کے لیے سرکاری واٹر سپلائی پر انحصار کرتی ہے، مگر ناقص حکمت عملی اور عدم توجہ کے باعث پاکستان میں 3000 سے زائد واٹر سپلائی سکیمز بند ہو چکی ہیں۔ مجموعی طور پر ملک میں پینے کے پانی کے لیے صرف 6966 سکیم سے پانی حاصل کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کونسل آف ریسرچ ان واٹر ریسورسز کی رپورٹ کے مطابق پنجاب میں واٹر سپلائی کی 2793 سکیمز فعال، جبکہ 1100 سے زائد غیر فعال ہیں۔ پنجاب کے 33 اضلاع میں واٹر سپلائی کی 79% سکیموں سے مہیا ہونے والا پانی انتہائی مضر صحت اور صرف 21% سے حاصل ہونے والا پانی پینے کے قابل ہے۔ سندھ میں پینے کے پانی کے معیار کی صورتحال پنجاب سے زیادہ خراب ہے۔ واٹر سپلائی کے 82% کنیکشن غیر محفوظ ہیں اور ان سے حاصل ہونے والا پانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے۔ خیبر پختونخوا میں 76% واٹر سپلائی سکیمز غیر محفوظ ہیں، جبکہ بلوچستان میں پینے کے پانی کی صورتحال سب سے ابتر ہے، جہاں واٹر سپلائی کی 98% سکیموں سے مہیا ہونے والا پانی استعمال کے قابل نہیں۔ PCRWR کی رپورٹ کے مطابق پائپوں سے آنے والے پانی کا بڑا حصہ بیکٹیریا، فلورائڈ، نائٹریٹ اور آرسینک سے آلودہ ہے۔ آرسینک یعنی سنکھیا ایک ایسا میدن ہے جس کا نہ تو کوئی رنگ ہے اور نہ ذائقہ۔ نظر نہ آنے والا یہ زہر انسانی جسم میں سلو پوائزننگ کا کردار ادا کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ملک میں 40% بیماریوں اور چھوٹے بچوں کی اموات کی بڑی وجہ پینے کے پانی کی ناقص صورتحال ہے۔ بہاولپور، ملتان، سرگودا اور سندھ کے کئی علاقوں میں پانی کی بہت بڑی مقدار آرسینک سے آلودہ ہے۔ بیکٹیریا سے پیدا ہونے والی بیماریوں میں بخار، ڈائریا، ہیپاٹائٹس، ٹائیفائڈ اور پیٹ کی بیماریاں شامل ہیں، جبکہ آرسینک سے پھیپھڑوں، مثانے، جلد، گردے اور جگر کے کینسر، شوگر، پیدائشی نقائص اور گردوں کے امراض میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان بیکٹیریاز آرسینک اور نائٹریٹ کو گھروں میں لگے فلٹر سے بھی ختم نہیں کیا جا سکتا۔ پانی کی آلودگی کے بنیادی اسباب میں سیوریج لائنز کا صاف پانی میں شامل ہونا اور واٹر فلٹریشن اور ٹریٹمنٹ پلانٹس کی مناسب دیکھ بھال نہ ہونا شامل ہیں۔ آلودہ پانی کا استعمال صرف بیماریوں ہی نہیں بلکہ سینکڑوں اموات کا بھی سبب بن چکا ہے، مگر عوام کی فلاح کے دعوے دار عوام کی صحت کو درپیش اس خطرے سے نمٹنے کے لیے سرگرم عمل نظر نہیں آتے۔ کیمرہ مین عثمان چیمہ کے ساتھ عدیل وڈائچ، اسلام آباد۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا۔ بات ٹیکنالوجی کی غلط استعمال کی ہو یا اداروں کی غفلت سے عوام کو درپیش خطرات کی، امن و امان کی بات ہو یا صحت اور تعلیم جیسے شعبوں کی زبوں حالی کی، میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم عوام کے معاشی سماجی مسائل کو اجاگر کرنے اور ان کے حل کی راہ ہموار کرنے کے لیے ہمیشہ کوشاں ہے۔ ناظرین، مسائل کی درست نشاندہی کی ذمہ داری آپ پر بھی عائد ہوتی ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے مسائل کا جائزہ لیتی دلچسپ معلوماتی رپورٹس اور علاقائی خبروں کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔